नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। हैप्पी लाइफ चैनल के मौजूद सामीन व नाजरीन और उम्मत मुहम्मदी की मुक़द्दस माँ बहनों और बेटियों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि आप जहाँ पर भी होंगे अल्लाह के फजल व करम से खैरियत से होंगे और रब्बे करीम से दुआ गो हूँ कि अल्लाह करीम आपको दीनी इस्लाम के साथ सेहत व सलामती वाली, प्यार व मोहब्बत वाली, खुशी वाली और पाकीज़ा लाइफ और ज़िंदगी अता फरमाए, अल्लाहुम्मा आमीन। प्यारे सामीन व नाजरीन, अक्सर और बेशतर लोग जो मुझसे सवाल करते हैं या व्हाट्सअप के ज़रिए ख़वातीन, मेरे भाई, मेरी बहनें, मेरी माएँ लिखती रहती हैं, उसमें रिज़्क़ के हवाले से और जादू जन्नात के हवाले से सबसे ज़्यादा मैसेज होते हैं। मैंने मुख्तलिफ़ तरीके जो मुजर्रबात सालिहीन में से हैं, हमारे असातिज़ा, हमारे मशाइख़, बुज़ुर्गान दीन ने अपने मुताल्लिकीन को, मुरीदीन को, मुहिब्बीन को जो बताए और उनको फ़ायदा भी हुआ, और फिर मैंने उन पर वीडियोज़ बनाकर और बराह रास्त बहुत सारे लोगों को, सैकड़ों लोगों को बताया और लोगों को बहुत ज़्यादा उससे नफ़ा हुआ, फ़ायदा हुआ, ख़ासकर जादू के हवाले से। तो जादू के हवाले से मेरी बहुत सारी वीडियोज़ हैं कि आपके ऊपर जादू है या नज़र बद है या कोई जिस्मानी बीमारी है, इसको हम कैसे चेक करें। इसकी वजह यह है कि आप आमिलीन के पास जाएंगे तो ये आमिलीन जितने भी हैं, ये जितने भी आमिलीन हैं, ये सारे ठग हैं। बाज़ लोगों ने तो शुरू में टोकन लगाए हुए हैं। पहले हम डॉक्टरों को कसाई कहते थे कि जैसे एबटाबाद शफीक प्लाज़ा है, जैसे कसाई प्लाज़ा है, वहाँ 5,000, 3,000, 2,000 से नीचे कोई भी डॉक्टर कसाई फ़ीस नहीं लेता। लेकिन आजकल दीन के नाम पे जो है ना, ये मुल्ला भी जो है ना, ये आमिलीन भी, ये भी कसाई बन गए हैं। टोकन लगाया होता है, सुबह सुबह का टोकन लेते हैं, 500 का, 700 का, 1,000 रुपये तक का टोकन बिकता है। और लोग बेचारे जो है ना, सर्दी में, गर्मी में लाइनें लगाई होती हैं और कुछ भी नहीं होता। ये सब की उनकी चालबाजी होती है। उनकी जो है ना, आप ये समझें कि वो खुद जो है ना, इतने तेज़ और शातिर होते हैं ना, वो आपकी तमाम बातों का निचोड़ निकाल कर जो है ना आपके सामने रख देते हैं कि ये बंदा किस कैफियत का है और किस तरीके से जो है ना इसको उलझाना है। खुदारा आप आमिलीन के पास ना जाएं, ये सारे ठग होते हैं। अपना पैसा ज़ाया करेंगे, अपना वक़्त ज़ाया करेंगे, उलझेंगे मज़ीद, और आपको इलाज, आपका ना इलाज होगा, ना आपको शिफा मिलेगी, ना आपको खुशी और सुकून मिलेगा। सुकून, खुशी अगर आप अपनी लाइफ और ज़िंदगी में चाहते हैं ना, उसका हल है रुजू इल्लल्लाह। अल्लाह की तरफ रुजू करें, अल्लाह की तरफ रुजू करें और कुरान से अपना ताल्लुक़ जोड़ दें। कुरान के साथ आप जुड़ जाएं। इसमें शिफा भी है, ये ग़िज़ा भी है, और हमारे दिलों के सुकून, हमारी लाइफ का जो सुकून है ना, वो कुरान में है, अल्लाह की तस्बीहात में है, अल्लाह की याद और इबादत में है। प्यारे सामीन व नाज़रीन, आप किस तरह चेक करें कि जादू है, नज़र बद है या कोई जिस्मानी बीमारी है। आप सूती धागा लें, वो धागा जिस धागे के ज़रिए आज ख़वातीन, घर की जो है माएँ और बहनें जो है ना, बिस्तर को जो लहाफ होते हैं ना, उनको सीती हैं, वो सूती धागा होता है। काले रंग का भी होता है, सुर्ख रंग का भी होता है, ग्रीन कलर का भी होता है। ठीक है, कोशिश ये करें ग्रीन कलर का मिल जाए। अगर ग्रीन कलर का नहीं मिलता तो फिर काला सूती धागा जिसके साथ रज़ाइयाँ और लहाफ सिए जाते हैं वो लें। वो लें जिस बंदे का जादू चेक करना है कि बीमार है, मरीज़ है, हर किस्म का टेस्ट और लेबॉरेटरी टेस्ट जो भी करवाते हैं सब क्लियर आता है। आप उसके कद के बराबर जो है एक धागा जो है ना नाप लें। अब जैसे एक धागा आपने नापा, फिर उस धागे के बराबर जो है ना 10 धागे और लें, यानी टोटल 11 धागे। 11 धागे आप ले लेंगे उसके कद के बराबर। फिर आपने पढ़ाई ये करनी है कि सूरे फलक और सूरे नास ये दोनों एक दफ़ा पढ़ें और उनके सबके से शुरू में ना एक घेरा बांध दें। ठीक है, उसके बाद दोबारा सूरे फलक और नास दोनों इकट्ठी पढ़ें, दूसरी घेरा लगा दें एक बारिश के या कुछ फासले पर। फिर तीसरी मरतबा सूरे फलक और नास पढ़ें, तीसरी घेरा लगा दें।
اس طرح کرتے کرتے 11 مرتبہ آپ نے سورہ فلق اور ناس کٹھی پڑھنی ہے، اور اس پورے دھاگے پر مریض کے قد کے برابر جو ہے 11 گرے باندھ دیں۔ پھر اس کو جو ہے اسے فولڈ کر کے پھر دوبارہ فولڈ کر کے اس کے گلے میں باندھ دیں۔ یہ دھاگا آپ جس وقت باندھیں گے اس کے بعد 48 گھنٹے تک، یعنی 2 دن تک یہ دھاگا اس کے گلے میں رہے گا۔ 2 دنوں کے بعد آپ اس دھاگے کو توے کے اوپر یا کوئی بھی پلیٹ، کسی بھی چیز کے اوپر جو ہے آگ کے اوپر رکھیں، وہ سرخ ہو جائے۔ اس کے بعد جو ہے اس دھاگے کے اوپر براہ راست آگ پہ نہیں رکھنا۔ آپ براہ راست رکھیں گے تو جل جائے گی، دھواں نہیں ہوگا، سمیل نہیں ہوگی۔ آپ توا گرم کر لیں، یا کوئی بھی ٹین کا ڈبہ یا کوئی بھی چیز ہو، پلیٹ ہو، اس کو توے آگ کے اوپر رکھیں، فلیم تیز کریں تاکہ وہ سرخ ہو جائے۔ اس کے اوپر جو ہے اس دھاگے کو ڈال دیں۔ اب دیکھیں، اگر وہ دھاگا جب جلے گا تو اس کی جو سمیل ہے وہ گوشت اور بال جلنے کی سمیل آ رہی ہے، اس کا یہ مطلب ہے کہ جادو کے کچھ اثرات ہیں، جادو، ٹونا، سحر، بندش، اس کے اثرات ہیں، ٹھیک ہے۔ اور اگر اس کی سمیل ایسی ہے کہ جو مرچوں کی طرح، جسے کھانسی لگتی ہے، آنکھیں جلتی ہیں، ٹھیک ہے، اس طرح کی ہے، اور بال جلنے کی اور گوشت جلنے کی سمیل نہیں ہے، اس کا مطلب ہے کہ آپ کو شدید قسم کی جو ہے نظر بد ہے۔ اور تیسرے نمبر پر آپ نے اگر دھاگا جلایا اور دھاگا جلانے کی کوئی بھی سمیل نہیں ہے، نہ بال جلنے کی، نہ گوشت جلنے کی، نہ مرچیں جلنے کی اس طرح کی تیز، یا کوئی بھی سمیل، اس سے کوئی بھی سمیل نہیں آ رہی، ویسے ہی وہ جل کر ختم ہو گیا، اس کا مطلب یہ ہے کہ اس مریض کے اوپر جو ہے نہ جادو ہے، نہ جنات ہیں، نہ سحر بندش ہے، نہ نظر بد ہے، اس کو کوئی جسمانی بیماری ہے۔ آپ پھر کسی ماہر طبیب، حکیم، ڈاکٹر سے رجوع کریں، ٹھیک ہے۔ اور پڑھائی اس کے لیے، مثلاً اگر سحر بندش جادو نکل آتا ہے، بال جلنے کی، گوشت جلنے کی، اس طرح کی سمیل آتی ہے، تو بالکل آسان علاج ہے۔ روز آنا 101 مرتبہ مریض خود پڑھے، سورہ فلق ناس پڑھے، پڑھنے کے بعد ہاتھوں پہ دم کرے اور پوری جسم پہ دم کر دے، اور پانی پہ دم کر کے اسی پانی کے اوپر 11 مرتبہ پھر آیت الکرسی بھی اور 11 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھے، اور سارا دن اس پانی کو استعمال کرے۔ کل فجر کے وقت دوبارہ نیا پانی لے، یا اسی کا پانی جو بچ گیا ہے بوتل بھر دے، پھر دوبارہ 101 مرتبہ سورہ فلق ناس، 11 مرتبہ سورہ فاتحہ، 11 مرتبہ آیت الکرسی، یہ پڑھ کر دم کریں، ٹھیک ہے، اور پورا دن استعمال کریں، صرف اور صرف 11 دن استعمال کریں۔ اور اس دوران میں نے جیسے ہر ویڈیوز میں کہتا ہوں، نماز کی پابندی کریں، کثرت سے استغفار اور درود شریف پڑھیں، حسب توفیق جو ہے صدقہ خیرات دیں، اور اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کریں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعائیں مانگیں کہ اے اللہ، آپ کے پاک کلام قرآن مجید میں آپ کا ارشاد مبارک ہے کہ جادوگر، سحر بندش، ٹونا کرنے والے کبھی فلاح نہیں پا سکتے، کبھی کامیاب نہیں ہو سکتے۔ اے اللہ، میں اپنی اس جان کو آپ کے سپرد کرتا ہوں، مجھے شفا عطا فرما، مجھے صحت عطا فرما، اور میری فیملی، خاندان کے اوپر جادو، سحر، ٹونا، بندش کرنے والے جو ہے اے اللہ انہیں رسوا کر دے، زمانے کے سامنے، ہمارے سامنے، برادری کے سامنے، اور میرے سامنے لے۔ اللہ کی طرف رجوع کریں، یہی آپ کا علاج ہے، یہی قرآن آپ کا علاج ہے، رجوع اللہ آپ کا علاج ہے۔ اس کے علاوہ عاملین کے چکروں میں مت پڑے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو صحت، شفا عطا فرمائے۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔